ठीक है, सजावट करो, गलियां सजाओ, चरागा करो बेटा, जुलूस निकालो, कोई मना ही नहीं, लेकिन ये ना करो और ना करने दो। तो मसलक ही बदला, मसलक पे लगता है सारा कुछ। बिल्कुल ना करने दो किसी। इंशाल्लाह आपको लड़ने लुड़ने की नौबत ही नहीं आएगी। आप बजरा कोट के आग छोड़ो, भाई ये काम नहीं होना पुत्र। मसलक की बदनामी करते ये हैं, बदनाम हम होते हैं। देखो ना हजरत हूर उन्होंने लैन दी जवाब सानू देने पे, ना मैं ले आंदी ना मैं गया ना मैं आखिया ले आने लू, जवाब सानू देने पे। ना इमाम अहमद रज़ा खां फाज़िल बरेलवी ने कहीं कहा कि हूर लैके आइयो, भाई हूर मक़सूरातुन फिल ख़ियाम, हूरां ते जन्नत च ने हज़रत जी, तुसीं नकली कितों चुक लेंदी। तो ये फिर तरीका भी बताया हज़रत, मोमिनो खुशियां मनाओ कमली वाला आ गया। ते खुशी क्यों मनाओ, रब सल्लिम गुन बनाओ कमली वाला आ गया है। दुरूद दुरूद, गलियां भी सजाओ लेकिन मोमिनो खुशियां मनाओ कमली वाला आ गया, रब सल्लिम गुनगुनाओ कमली वाला आ गया। दुरूशी एक बार आपने अपनी मर्जी का पढ़ लिया, अब एक बार कोशिश करेंगे उनकी मर्जी का पढ़ने की, ठीक है। और उनकी मर्जी मुबारक क्या है, हदीस पाक का मफहूम है, फरमाया औ अंत मजनून औ अंता, जिक्र इस तरह करो कि देखने वाला समझे कि दीवाना हो गया। अल्हम्दुलिल्लाह केमिकल वाला दूध पी के 6वीं तकरीर है ते तुसीं खालस पी के एक बार भी दरूद नहीं पढ़िया। केमिकल वाला दूध पी के भी 6वीं तकरीर है मेरी, और हर तकरीर कम से कम 1.5 घंटा है। केमिकल वाला दूध पी के गुजर होने के बावजूद केमिकल वाला पी 6वीं तकरीर है, तो तुसीं अल्लाह दे बंदे हो खालस पी के एक बार दरूद नहीं पढ़िया कोई है। मज्जा भी कहदियां होने ने किनू पियांदी रही हो, राम ही किया मेरा पीता है। मजाक नहीं, पुछ लो ना मजाक, बेचारियां अफसोस करन लगियां ने बह के। मिसबाई केमिकल वाला पी के भी 6वीं तकरीर करना आ गया, खालस पी के एक बार दूध नहीं पड़े जाना, मज्जा बेचारियां अफसोस करन लगियां ने। इसलिए मित्र इस तरह ना किया करो। इस जुबान का मुंह में और कोई मकसद नहीं होता, इस जुबान का मुंह में और याद रखना पुत्र, तुझसे और मुझसे तो उन्होंने कोई इम्तिहान ही नहीं मांगा है, तुझसे और मुझसे तो उन्होंने कोई इम्तिहान ही नहीं मांगा। पुत्र कलीनों पे बैठ के कह रहे हैं पढ़ ले, कुर्बान जाओ, इम्तिहान तो उन्होंने दिए जिन्होंने कोयलों पे लेट के पढ़ा देता है। इम्तिहान तो उन्होंने दिए और पढ़े अहद अहद के नारे लगाए, दरमियान में से रख के चीर दिया गया फिर भी पढ़ा, कोयलों पे लिटाया गया फिर भी पढ़ा, उनकी जानें ले ली गई फिर भी पढ़ा। इसलिए पढ़ा करो बेटा, और आप जितनी मोहब्बत से पढ़ोगे, मोहब्बत जितनी ज्यादा होगी करम भी उतना ज्यादा होगा। और याद रखना इधर जाहिर है सारे एक जैसे तो नहीं बैठे, अमीर भी बैठे हैं, गरीब भी बैठे हैं, गोरे भी बैठे हैं, पक्के रंग वाले भी बैठे हैं, औलाद वाले भी बैठे हैं, हो सकता है कोई बे औलाद भी बैठे हो, वो भी बैठे हैं, जिनके पास घर है वो भी बैठे हैं जो किराए पे। नबी अलैहि सलाम ने फरमाया जन्नत में अल्लाह अहले जन्नत को इतना अता करेंगे कि दुनिया में आने वाली कोई तकलीफ या कोई कमी कभी किसी जन्नती को भूल के भी याद, कभी किसी जन्नती को याद नहीं आएगा, यार मेरा तो मकान कराए थे, मेरी औलाद नहीं हुई, कुछ भी कभी भूल के भी याद। भाई मैं केमिकल वाला पीता है नहीं, बात केमिकल वाला पीता है नहीं निकल रही, मैं खालस नहीं पीता, केमिकल वाला पीता है।
پیچھے ڈبل لگانا چاہیے تھا. ہاں جی یعنی وہ پیچھے ڈبہ لگنا چاہیے تھا, ایک ایک ڈبہ. اللہ کبھی کسی جنتی کو بھول کے بھی یاد نہیں آئے گا, لیکن فرمایا اگر اہل جنت بھی افسوس کیا کریں گے تو ان لمحات پہ کیا کریں گے جو اللہ کی یاد کے بغیر گزرے ہوں گے. جنت والے بھی افسوس کیا کریں گے یار ذکر تھوڑا کیوں کیتا, ذکر تھوڑا کیوں کیتا, بہتا کرنا چاہیے. اس وقت نہیں کیا, تب نہیں کیا, تب نہیں کیا, افسوس کریں گے اہل جنت. اس لیے پتر آج کر لو, آج وقت ہے, کیونکہ ان قریب یہ زبان خاموش ہو جائے گی, یہ نہیں بولے گی. مردے کے منہ میں زبان نہیں ہوتی ہے لیکن بولتی. جمدے بچے کے منہ سے زبان نہیں ہوتی لیکن بولتی. کب بولتی ہے؟ جب اس کا حکم آ جاتا ہے. کیونکہ اگر یہ اپنی مرضی سے بولتی تو پھر سب بچوں کی ایک ہی وقت پہ بولتی. کوئی 1.5 سال پہ بول پڑتا ہے, کوئی 2 سال, کوئی 2.5 سال, کوئی 3 سال, کوئی 4 سال. اگر یہ خود بولنے کی طاقت رکھتی نا, یہ خود بول سکتی, تو پھر سارے بچیاں دی ایک ہی ٹائم چ بول دی. نہیں, اگے پیچھے بول کے دس دیے کہ میں آپ ہی نہیں بول دی, جدو آرڈر آتا میں پھر بول دی. خود جب اس کا آرڈر آیا تو یہ بھنگوڑے میں بھی بول پڑی. حضرت عیسیٰ علیہ السلام قال انی عبد اللہ, بھنگوڑے سے بول پئی. قال انی عبد اللہ آتانی الکتاب وجعلنی نبیا. یہ اس لیے یہ بتاتی ہے کہ میں آپ پہ بول دی. اگر آپ پہ بول دی ہے سب بچیاں دی, ساریاں دی 4 چی بول دی, 6ویں چ بول دی, سال تے بول دی, ڈیٹ نہیں. یہ آگے پیچھے بول کے بتاتی ہے میں آپ پہ بول دی. اب دیکھو نا, یہ تو نہیں نہ بولتے, لیکن اللہ قرآن میں کہتے ہیں جب میری مرضی ہوگی وَتُكَلِّمُنَا أَيْدِيهِمْ, میں تیرے ہاتھوں سے بھی بلواؤں گا, تیرے ہاتھ بھی کلام کریں گے. وَتُكَلِّمُنَا أَيْدِيهِمْ وَتَشْهَدُ أَرْجُلُهُمْ بِمَا كَانُوا يَكْسِبُونَ. جب وہ چاہے گا وہ ان سے بھی بلوا, تو وہ بلوا سکتا ہے, وہ شانوں والا رہتا ہے. کہ وہ کہتے ہیں انما امره اذا اراد شيئا ان يقول له كن فيكون. جب وہ چاہتا ہے پھر وہ. اس لیے پتر بول رہی ہے, تیرے قابو میں, تجھے اختیار دے دیا گیا, بول. لیکن نال منع بھی کیتا کہ جھوٹ ہے دے نال منع بھی کیا, غیبت ہے دے نال نہ کر, گالاں دے نال, چغلیاں دے نال, فضول ہے دے نال, بلکہ کی کر دل یاد لئی بنایا ہے, دل یاد لئی بنایا ہے, تعریف لئی زبان, اکھیاں بنائیاں سونے دے دیدار واسطے. یہ نال ساڑی تعریف کر, یہ نال ساڑی حمد کر, یہ نال ساڑے سونے تے درود پڑھ, یہ نال ساڑے سونے تے نعت پڑھ. کوئی نہیں پتر کل کہ کچھ دی اچھی آواز ہوئی وہی پڑھ سکتا ہے, کوئی نہیں. اچھی آواز دے تو ہی تاڑے کنن عادت ہے, ٹھیک ہے ہونی چاہیے اچھی آواز, لیکن اگر آپ نے اللہ پاک یا نبی پاک کو نہ سنا نہیں پھر اتنے آواز کا کوئی تعلق نہیں, کیونکہ وہاں آوازیں نہیں, وہاں دل دیکھے جاتے ہیں. نبی
पाक नबी पाक अलैहिस्सलाम दी नात किस तरह सुननगे किंग सुननगे तू इस टेंशन च ना पै उन्होंने रब उन्होंने सुना लेगा तू इन्ना टेंशन च ना सुनाया करो बेटा जितने बंदे बैठे हो परेशानी है कोई वजू किया मस्जिद चा उत्थे बह के ना फिर नात सुनाया कोई नहीं कि आवाज नहीं नात पढ़ी जाएगी नबी पाक इन्ना करियो कि कलाम किसी चंगे का ऐ ना हो कि नोने बर्फी वाले का कलाम हो नोने बर्फी वाले का कलाम नहीं नोने बर्फी वाले का कलाम है नहीं कलाम किसी कलाम वाले का होना चाहिए सबसे ओला आला किस तरह हो सकता है तू दे महबूब की तारीफ करें तो तेरी झोली भर के ना भेजे फकीर फकीर मांगने आए ना तो क्या तेरे बच्चे जीवन तेरे बच्चियां की खैर होए तेरे बच्चे कामयाब होन साहब लगन अफसर लगन वो बंदा कहता दे भी यार कितना सोहना सोहना बोलता ते चलिया तू दे महबूब दी तारीफा करे तेन खाली टोरेगा लेकिन नात होए नोने बर्फी वाले का कलाम ना हो क्योंकि नात दिखना हर बंदे के बस का रोग नहीं है नात शरीफ होए ज़हे इज्जतो इत्तिलाए मुहम्मद कि है अर्श हक ज़ेरे पाए मुहम्मद खुदा की रजा चाहते हैं दुआ खुदा चाहता है रजा मुहम्मद अशाए कलीम अजदाए गज़ब गिरों का सहारा अशाए मुहम्मद और जड़ा मैं सब तो सोना शेर लगा हो ही नहीं सकता बंदा शेर पढ़े तो बंदे नूं लभे कख ना कि मुहम्मद बराए जनाबे इलाही है मुहम्मद बराए जनाबे इलाही बराए मुहम्मद है अल्लाह जश्न ईद मिलादुन नबी उलमाए अहले सुन्नत लोग कहते हैं नहीं काम नहीं होते पुत्र कितने है काम ना हो काम नहीं होने या परेशान है रोज आके मस्जिद बारी फेरिया कर ना होए मैं जरमदार फिर भी नहीं होने दिया ते ना लैटरीन भी शामिल कर ले ना होए मैं जरमदार हूँ वाले नुस्खे तो नहीं ना पीर ने दसने ये वाले दसांगे तो अपनी दुकान किमें चलानी आ जा सफाई कर रोज इत्थे ना होया काम मैं भी इत्थे तू भी इत्थे मर गया मेरी कवर तो जुत्तियां मारी नाल वीडियो बना के फेसबुक ते यूट्यूब ते भी चाड़ी कहीं जा झूठ बोल के गए हैं साढ़े पिंड हो सकता क्योंकि किसी ने बड़ा सोहना कहा था ई दरगहे मां दरगहे नौमीदी नीस इथों कदी कोई खाली नहीं है जे पुत्र इथों खाली जान लग पे तो फिर जाना कितने लेकिन क्योंकि हुण मिसबाही साहब ने अपनी दुकान च परस शरस रखे इन्हों भी तो बेचने ने इसलिए वाले नुस्खे दसने फिर असी आ जा औलाद नहीं होने डी थी पढ़ ले बारी शुरू हो जा लैटरीना भी शामिल कर ना हुई मैं जुर्मदार दरगहे मां दरगहे नौमीदी ये तो कदी कोई खाली नहीं पुत्र तुसीं इहनूं मसीत कहंदे मसीत कित्थे चले हैं मसीते भाई ये मसीत नहीं हो अल्लाह दा घर ही है तुसीं मसीत बनाई है कित्थे जा मसीत कित्थे चले कित्थों आए अब मसीते गए हैं इंज मूंह बना के आने मसीते गए हैं लानत तेरे उत्ते मसीत नहीं हूं ए रब दा घर ही तेरी सरकार में पहुंचे तो सभी एक हुए ना कोई बंदा रहा ना कोई बंदा न रहा लेकिन असी की बना छड़ी है मजीद किधर गया है मजीद से किधों आया मजीद ये रब दा घर है उस शाना वाले रब दा घर है लेकिन असी इनू बना छड़िया मसीत वअन्नल मसाजिद लिल्लाह
वान्नल मसाजिदा लिल्लाह, आजा शुरू कर। लेकिन क्योंकि असी तवीज़ां ते लग गए ने, असी इसलिए यह वाला कोई नुस्खा वरतना नहीं। मेरे पास लोग आते हैं, मैं नहीं देता तवीज़। ये नहीं कि कोई तवीज़ देने जायज़ नहीं है, या अल्लाह माफ़ करे मेरा तावीज़ात के लिए कुछ अकीदा और नहीं। मैं कहना भाई इन्नी बारी पढ़, नहीं मनते पढ़ना तो जे जी इन्ने बेयकीने ने जो मान ही जान ना कि चलो मैं पढ़ लगा तो फिर गड्डी च उतर के वापस आए। नहीं अदर पढ़ना काम तो हो जाएगा ना, इतनी बेयकीनी है लोगों को। और उधर दूसरी तरफ क्या है, पैनाडोल की टैबलेट खा के पूरे यकीन से कहते हैं नहीं मैं पैनाडोल खा दी, ये 10 मिनट च आराम आ जाएगा। पैनाडोल ते यकीन, रब दे नां ते यकीन, वो पूछते हैं पढ़िया काम हो जाएगा ना। डिस्प्रीन ते यकीन, ब्रूफिन ते। इसलिए तो फिर इकबाल रो के कहते हैं बुतों से तुझको उम्मीदें, बुतों से तुझको खुदा से ना उम्मीदी, बता तो सही कि काफरी क्या है। अल्लाह दा करे लेकिन असीं इहनूं की बना छड़िया मसीत। असीं इहनूं की बना छड़िया, कित्थे गया है मसीत, कितों मसीतों है। अल्लाह दा करे किसी नूं पुत्तर इत्थे आउण दा वल आंदा है, यार तू तो बादशाहियां लभदियां ने, किसी नूं सिर्फ आउण दा वल। असीं पता क्यों खाली जाने हैं, जिहड़े कोई नमाजी है नहीं असीं क्यों भला खाली जाने, सानूं आउण दा वल नहीं आंदा। असीं इत्थे की बन के आने, हुण मैं गोलियां कोड़ियां कोड़ियां ने साडियां। असीं खाली तां जाने, असीं इत्थे बन के कुछ जाने हैं। जिहड़ा इत्थे कुछ बन के आए ना फिर कुछ भी नहीं लैके जाता, जिहड़ा इत्थे कुछ भी ना बन के आए फिर वाह भी कुछ लैके जाता है। बस असीं कुछ नहीं निकले साडे। अपना पुत्तर जदों भी मेरी इत्थे आओ पुत्तर, अपना जट, अपना भट्ट, अपना गुज्जर, अपना चौधरी, अपना मियाँ, अपना वट्टू, अपना टुआना छुआना जो भी है बाहर छड़ के आया करो, अंदर बन के आया करो फकीर है। फकीर वो कुरान में कह रहा है या अय्युहन नासु अंतुमुल फुकराउ इलल्लाह। और लोगों तुसीं सारे ही अल्लाह दे फकीर हो, लोगों तुसीं सारे अल्लाह दे फकीर हैं। सानू की लग गया असी फकीर, असी मिट्टी का पुत्र एक पुतला हाँ। खलक़ल इंसान मिन सलसालिन कल फख्खार। लेकिन की ये मिट्टी का दिमाग पहुंच गया, मिट्टी कहती मैं कुछ है वहां, ऐसी फिर खाली है अरे की अंदर कख भी नहीं। और एडा मिट्टी का ढेर गंदा है अंदरों, इसकी आंतों में क्या है पखाना, इसके मसाने में क्या है पेशाब, इसके फेफड़ों में क्या है बलगम, इसके मुंह में क्या है थूक, इसके पित्ते में क्या है सुफरा, इसकी तिल्ली में क्या है सौदा, इसकी रगों में क्या चल रहा है खून, और बनया कद है मिट्टी का। बंदे को दस तेरे च आकड़न वाली किहड़ी शै है, वो दस को तेरे च को आकड़न वाली शै है, तो फिर साढ़े घर आकड़ना है आके। मैंने साहब को तकरीबन 6-7 साल मेरी इमामत की ड्यूटी रही है, तो हुक्म था पीरो मुर्शिद की तरफ से कि अजान आपे कहनी है, इसलिए अजान भी खुद कहनी। तो फिर ज़ाहिर है मैं काफ़ी देर पहले मस्जिद में मौजूद होता था, सुन्नतें पढ़ के मैंने पहले मुसल्ले पे बैठ जाना। तो मैं नमाजियों की टोर वे वे के हैरान हो जाना, वो ये मस्जिद च आ रहे हैं कि की करन आ रहे हैं, जनाब मुंडे कट कट के आन रहे हैं। ओ भाईया की हो गए भाई, इस टोर की तो बाहर नहीं इजाजत है, तू रब दे घर आने मुंडे कट कट के।
ਇਸ ਚਾਲ ਕੀ ਬਾਹਰ ਨਹੀਂ ਇਜਾਜ਼ਤ। ਤੂੰ ਰੱਬ ਦੇ ਘਰ ਮੁੰਡੇ ਵਹਾਣ ਡਿਆ, ਕਿਹਨੂੰ ਵਹਾਣ ਡਿਆ? ਮੁੰਡੇ ਉਹਨੂੰ ਵਹਾਣ ਡਿਆ, ਉਹਨੇ ਤੇਰੇ ਮੁੰਡੇ ਛੋਂਡੇ ਭਾਂਛਣ ਨਹੀਂ ਫੜ ਕੇ ਤੇਰੇ, ਤੈਨੂੰ ਤਾਂ ਇਹ ਛੱਡ ਕੇ ਵਾਪਸ ਭੇਜ ਛੱਡਦਾ, ਤੂੰ ਹੈ ਉਹਦੇ ਸੋਹਣੇ ਦਾ ਤੇ ਤੈਨੂੰ ਦਸੀਏ ਕਿ ਸਾਡੇ ਘਰ ਮੁੰਡੇ ਕਿਵੇਂ ਕੱਢ ਕੇ ਆਈਦੇ ਨੇ। ਮੈਂ ਸਹੀ ਕਹਿ ਰਿਹਾ ਹਾਂ? ਸਿਰਫ ਤੈਨੂੰ ਟੋਰ ਤਾਂ ਵਾਪਸ ਛੱਡਦੇ ਨੇ, ਤੇਰਾ ਨਹੀਂ, ਤੇਰੇ ਸਵਾਰ ਦਾ ਮੂੰਹ ਮਾਰਦਾ ਹੈ। ਨਹੀਂ ਤੇ ਤੈਨੂੰ ਹੀ ਦਸੀਏ ਕਿ ਸਾਡੇ ਘਰ ਮੁੰਡੇ ਇੰਜ ਕਰਕੇ ਕਿਵੇਂ ਆਈਦਾ। ਇੰਜ ਮੇਰੇ ਘਰ ਕੋ ਮੁੰਡੇ ਕਰਕੇ ਆਏ, ਮੈਂ ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਮੁੰਡੇ ਛੱਡਾਇਆ। ਤੁਸੀਂ ਰੱਬ ਨੂੰ ਮੁੰਡੇ, ਸੁਲੇਮਾਨ ਮਿਸਬਾਈ ਰੱਬ ਨੂੰ ਮੁੰਡੇ ਵਹਾਏ ਆ ਕੇ। ਸਾਨੂੰ ਤੇ ਪੁੱਤਰ ਅੱਜ ਤੱਕ ਉਹਦੇ ਘਰ ਆਉਣ ਦਾ ਤਰੀਕਾ ਨਹੀਂ ਹੈ। ਇਸ ਲਈ ਅਸੀਂ ਕੀ ਅੱਜ ਤੱਕ ਖਾਲੀ, ਅਸੀਂ ਅੱਜ ਤੱਕ लिखा है हजरत मालिक बिन दिनार रहमतुल्लाहि तआला अलैह हज के लिए चले गए तो लोगों ने सवारी पेश की, फरमाया नहीं पैदल जाना है। लोगों ने अर्ज़ की थी हुजूर क्या सवारी पे सवार होके जाना मना है? फरमाया नहीं। लेकिन हुजूर से पैदल क्यों जाना है? जेड़े फिर चोरियां भर के लैके वापस आते। फरमाया ये तो बताओ अगर भागा हुआ गुलाम अपने मालिक की बारगाह में सुलह के लिए जाए तो फिर उसको सवारी पे सवार होकर जाना चाहिए कि पैदल चल के जाना चाहिए? ये सन पुत्र जड़े इस बारगाह च कुछ लैके जाते भाई, जिवें आए उवें खाली टुर गए। इसलिए पुत्र स्पैशली जिन्हें नमाजी बैठे, अगर साहब किसी को सिखो इत्थे आने का तरीका, इत्थे किवें आईदा, इस पाक करदे अदाब की ने, आजजी बच्चे आजजी करनी है। सिर्फ किसी को लैन का तरीका। ये लिखा है कि हारून रशीद का ज़माना था और आधा घंटा हो भी गया। हारून रशीद का ज़माना था और कोई कत्ल हो गया, वो गिरफ्तारियाँ शुरू हुई। अब क्योंकि हजरत जी एक मेरा को 6 किस्म के नीले रंग ने हजरत, स्काई ब्लू, नेवी ब्लू, फलाना ब्लू, उदो एक ही नीला होंदा सी बस। 3 या 4 रंग सन जिहड़े लोग पाते सन। तकरीबन सारे अपने सिर ते पग्गां बन्नदे सन हजरत जी, सारे अपने सिर ते पग्गां बन्नदे सन। मैं बड़ा सिर ते रोब है ना जी, हुस्न है बंदे का। देखो ना अल्लाह ने कुकड़ दे सिर ते लाई है, कुकड़ी ने नहीं लाई है, कुकड़ नूं लाई है। कुकड़ है भाई, क्या बात, शान है। बीबी नूं पग दा आर्डर नहीं, पग दा आर्डर तैनूं ते मैनूं। ये रोब है पुत्र, ये रोब है, वकार है बंदे दा, है बंदे दा हुस्न है बच्चा है। अगर दाड़ी कोजी हुंदी ना तो फिर रूए जमीन दे सब तो खूबसूरत तरीन चेहरे ते दाढ़ी मौजूद है। ये हुस्न है बच्चे। और याद रखो हजरत, सोहनी लगी नहीं लगी, उन्होंने पसंद आई उन्होंने पसंद आई नहीं, अही कोई नहीं रखनी, असी उन्हें नहीं रखनी है। इसलिए मिलाद शरीफ है। और मैं हजरत हैरान हूँ कि हम किस अंदाज से मिलाद मना रहे हैं कि चैना वालियाँ लड़ियाँ लग रही हैं, चैना वालियाँ तो मदीने वालियाँ लत लगियां ने। तेरे मिलाद ते भी वारी वारी अल्लाह अल्लाह, क्या बात है, क्या बात है। चैना वालियाँ लग रही और मदीने वालियाँ तेरे मिलाद ते भी मैं कुर्बान जा। मैं नहीं कुछ कहूँगा, ठीक है भाई, लेकिन पुत्र याद रखी उन्होंने उस दिन ही सही खुश होने जिस दिन मदीने वालियां लगणगियां हैं। क्योंकि ये तेरी खुशी है, ऐ वालियां तेरी, ऐ वाला उन्होंने हुक्म है। उन्होंने उधर खुश होना जिस दिन पुत्र। फिर इम्तिहान तो फिर इम्तिहान होंगे ना, यही तो इम्तिहान है। भला साढ़े लिए रखता है कि बुढ़ी लिए लोहा छड़ता है। अरे चलो आपस च बैठे हैं, असी आपस च बैठे हैं, तो तुसी गुजरो तो मैं भी गुजर हाँ। क्या बात, तुसी खाली गुजरो मैं पग वाला गुजर, तुसी खाली गुजरो मैं मुछां वाला गुजर। हाँ, एवं समझियो मैनू।
اور پگ بھی حضرت مولا علی پاک میرے مرشد اولاد علی نے پگ پٹھانا دی ہے، پگ پنجابیاں دی پگ پٹھانا دی ہے، تو پٹھان پان بھی نہیں دیں، جی اگلے نے میرے سر رکھی ہے تو گل ہے رکھی ہے، میں پنجابی پگ پٹھانا والی ہے۔ ایسے آپس میں بیٹھے ہیں، داڑھی نہ رکھنے کی وجہ بھابی ہوراں تو علاوہ اور کچھ نہیں۔ پتر میری ڈیوٹی ہے، یہ تو وکری بات ہے، قسم چک بیٹھے ہیں خوش آمد ہی کرنی، بھائی تیری خوش آمد نہیں کراں گا، پرچیاں نہیں نہ لبن گیا زیادہ تو زیادہ، جیسا منو ادا کوئی نہیں لبھی ہے۔ میں ویسے مثال کہ تھی سٹن بھی آؤ گے، میں سٹن بھی نہیں دینی ہے، میرے گواہ موجود ہے، میں کدی سٹن بھی دیتی کسی نے، منو اچھا ہی نہیں لگتا، لیکن ویخ لوگ کو آیا سٹن دی، کیونکہ جو داڑھی والو آخو تو پرچی تو نہیں سٹنی کسی نے، چلیا جیا تیری جو خوش آمد کر کے پرچیاں لینیاں نے، تو نہیں سچ بول کے بندہ اتوں لے لوے، بندہ سچ بول کے اتوں لے لوے، جھوٹ بول کے تیرے کو جو لینیاں نے تو بندہ سچ بول کے اتوں لے لوے۔ پر مینو کسی نے دسیا سی مولوی سلیمان جڑیاں اے دیندے نے مک جاندیاں نہیں، جڑیاں وہ دیندے نے مک دینیاں نہیں، یار جڑیاں اے دیندے نے وہ جڑیاں وہ دیندے نے نسلاں کول بھی مکدیاں نہیں، بلکہ حضرت توتے انج دا دیندے نے کہ اندروں خیال ہی کٹ چھڑدے نے۔ کانٹا میرے جگر سے غم روزگار کا، کانٹا میرے جگر سے غم روزگار کا، یوں کھینچ لیجئے کہ جگر کو خبر نہ ہوتا ہے، خیال ہی کٹ چھڑدے، خیال ہی کٹ چھڑدے۔ اس لیے پھر پتر ملاد موضوع ہے ساڈا، گل آ گئی ہے لڑیاں تے، ایک لڑیاں چینا دیاں جڑیاں لگنیاں نے گلیاں تے سڑکاں تے، اور ایک لڑیاں مدینے والیاں جڑیاں لگنیاں نے شیرے، پھر ملاد مکمل ہونا، نہ ہونا بغیر ہونا تے نہ کوئی صرف اے لا لے تے او نہ لائے پھر بھی مکمل، تے کوئی صرف او لا لے تے اے بھی نہ لائے تے پھر بھی مکمل، دوئے لگنیاں نے، منہ بھی سجنا تے گلیاں بھی سجنیاں نے، منہ بھی سجنا تے گلیاں بھی سجنیاں نے، اسی منہ بھی سجا کے دسنا ہے مومنو خوشیاں مناؤ کملی والا، اسی گلیاں بھی سجا کے آکھنا ہے مومنو خوشیاں مناؤ کملی والا، بھائی پتہ لگے محبوب آئے نے، یہ اظہار ہے ان کی آمد، ان سے محبت کا اظہار ہے، پتہ لگے ادھر جی میں کچھ بھی نہ کراں گلی نہ سجاؤں، کیویں پتہ لگے بھائی اظہار ہو رہا ہے، بھائی محبوب آ گئے، محبوب آ گئے، محبوب آ گئے، دوئیں چلن گیا اے بھی تے دوئیں چلن گیا، کیونکہ کل ہون لگ پئی ہے مدینے والیاں لڑیاں، تے ادھر کیوں نہیں اسی لا رہے منہ تے، بھابی ہوراں تو علاوہ اور تے نہیں وجہ کوئی، پر دل کردا ہے بھابی ہوراں سونے سونے لگی، میں پھر پوچھاں گا او بھائیا تیرا بھابی ہوراں سونا سونا لگن تے دل کردا تیرا انہاں سونا لگن تے نہیں دل کردا ہے، تو بھابی نوں سونا لگن نہیں آیا، تو انہاں سونا لگ کے بگانا ہے، زمین و زمان تمہارے لیے، مکین و مکان تمہارے لیے، ہمارے یہاں تمہارے لیے، اٹھے بھی وہاں تمہارے لیے، میں پتر نہیں کہاں گا، بڑا پیار کرو اپنے بچیاں دی امی دے نال، بہت محبت کرو، محبوب نے فرمایا تم میں سب سے بہتر وہ ہے جو اپنی بیویوں کے لیے بہتر ہے، اور میں تم میں سب سے زیادہ اپنی بیویوں کے لیے بہتر ہوں، لیکن پتر ہونا واسطے مدینے دیاں لڑیاں لانیاں نہیں، پیار بڑا کرنا، لیکن انہوں واسطے مدینے دیاں لڑیاں لانیاں وہ اینے جوگی نہیں ہے کہ وہ پیار بڑا ہوتا، لیکن وہ واسطے لانیاں سونیاں کر کے لاؤ۔ اور پتر میں آخری گل اج تھی نہیں نہ رکھ رہے بھابی ہوراں لئی سونا لگن لئی، تے کل جو سوٹیاں پینیاں نے اگے جا کے
تو بھابی ہونا تو نہیں آخنا کہ 2 مینوں بھی مارو میرے لیے نہیں رکھی. بھابی ہونا کہنا مارو سلیمان مصطفی کہہ کے گیا پھر بھی نہیں رکھی ہے. صحیح کہنے بھابی ہونا نے کہنا انہیں کہنا گلا خراب تھی پھر بھی کہہ کے گیا پھر بھی نہیں رکھی ہے. قرآن کہہ رہے تھے قرآن کہہ رہا ہے یوم یفر المرء من اخیہ وامہ وابیہ وصاحبتہ وبنیہ. کسے نے بھی تو اس لیے میرے حضرت صاحب بڑی خوبصورت ایک بات ارشاد فرمایا کہ داڑھی شریف کے حوالے سے پتہ کیا فرمایا کرتے تھے؟ آپ فرمایا کرتے تھے بیلیا ایک اکھ رکھ لے. بیلیا ایک اکھ بیلی ایک عرض کر لگا حضرت جی کی ہوئے گا ککھ رکھنا؟ فرمایا پھر اس دن تیرا بھی ککھ رہ جائے گا. چینہ دیاں بھی اور مدینہ پاک والی بڑا پتر پیار لیکن اے نہ کرو اے پتر کوئی مقابلہ ہی نہیں ہوتا کہ میں وہ واسطے لوا چھڑا کوئی ہے ہی نہیں مقابلہ. پتر 2 دن منہ نہ دھوئے ویکھے کوئی نہیں. آج کریمہ بند ہو جانا جی بڑیاں بڑیاں دے پیت کھول جانے دے. آج میک اپ بند ہو جائے جی بڑیاں بڑیاں لیکن قربان جاؤں میں جن کے لیے کہہ رہا ہوں نا رکھ ان کو دیکھ کے دیکھنے والے کہا کرتے تھے وَأَحْسَنُ مِنْكَ لَمْ تَرَ قَطُّ عَيْنِي محبوب تاڑے دیا سونا میری آنکھ نے ویکھے ہی ہے. جی 2 دن کریم نہ لائے تھے ویکھے کوئی نہیں. ٹھیک ہے محبوب آپ جا سونا میری آنکھ نے. اما عائشہ کہتی ہیں فرماتی ہیں وہ مصر کی عورتیں جنہوں نے حضرت یوسف کو دیکھ کے انگلیاں کاٹی تھی کبھی میرا محبوب دیکھ لیتی تو اپنے دل کاٹ لیتی. لکھا ہے حضرت جب حضرت یوسف علیہ السلام گلیوں سے گزرا کرتے تو آپ کے رخساروں کی چمک دیواروں پہ پڑا کرتی تھی. حسن یوسف حضرت گلہ ختم ہو گیا حاضر ہوئے گلہ ختم ہو گیا فرمایا سارے مصر کو بلاؤ. سارا مصر جمع ہوا. حضرت یوسف علیہ السلام تشریف لائے. آپ نے آ کے اپنے رخ سے حجاب اٹھایا. لکھا یہ حسن یوسف میں مہویت کا عالم تھا. 3 مہینے تک حضرت جی مصر والے بھوک ہی نہیں لگی ہے. پھر اتھے میاں محمد بخش آر پہ کھڑی رومی کمال. پھر حضرت جی آپ دا بھی قلم وجد میں ہے اور کیا فرمایا 3 مہینے رجی خلقت ویخ یوسف کنعانی جنا محمد عربی ڈٹھا رجے دوئی جہانی. اسی دے پتر ایتھے ہی رہ گئے نا اسی ایتھے ہی لو اجڑی ہے دے واسطے. لیکن قربان جاؤں مفہوم ہے میرے محبوب علیہ السلام جب جنت کا مشاہدہ فرمانے تشریف آپ ہی کے نور مبارک سے بنی تھی. سب نور اسے دے نورو سب نور اسے دے نوروں تے اس دا نور حضوروں. آپ کے نور مبارک سے بنی تھی جنت. آپ مشاہدہ فرمانے تشریف لے گئے. جنتی حوروں کی بڑی جنتی حوروں کے جھرمٹ میں نبی پاک علیہ السلام کی بارگاہ میں سلام کو حاضر ہوئی. سلام عرض کر کے عرض کرتی ہے آپ رحمت للعالمین کچھ مجھے بھی عطا فرمائیں. مفہوم ہے فرمایا جا پھر تینوں اپنا بلال دے چھڑیا ہے. جنتی حوراں دی اب وہ عرض کرتی ہے قربان محبوب آپ کی عطا. ایڈے سونے سونے صحابی نے ابو بکر نے عمر نے عثمان نے علی نے طلحہ نے زبیر نے عمار بن یاسر نے صہیب رومی نے مصعب بن عمیر نے ابو ذر غفاری نے حضرت مقداد نے عبد الرحمن ابن عوف نے رضی اللہ تعالیٰ عنہ مجمعین. تو میرے لیے وہ حبشے دا بلال ہی رہ گئے. محبوب علیہ السلام نے فرمایا اپنے حسن پہ اتنا مان نہ کر. میں نے تو بھی بلال کو پوچھا ہی نہیں اسے بھی کوئی حور چاہیے کہ نہیں ہے کیونکہ جنا محمد عربی ڈٹھا جنا محمد عربی ڈٹھا جنا محمد عربی ڈٹھا رجے دوئی جہانی. اسی دے رہ گئے مدینے دیاں لڑیاں لا چھڑیاں
اس لیے پتر سونیاں کر کے رکھو بچے. اور سپیشل جڑے نوجوان بیٹھے ہیں نا پتر جوانی چ مول پینا. بڑھے ہو گئی تو میرے ہاتھ چوریاں چھریاں پی گئی تو گلاں دے ٹوئے کور کرن دی رکھ لی تے کی رکھی ہے. مزہ ہے کہ پکی جوانی چ رکھ پھر تینوں گلاں آن پھر تینوں ٹشکراں آن تے پھر مزہ آئے. پہلے میں نظام نہ ہوتا سی. میں اللہ کا شکر ہے اللہ غرور و تکبر سے بچا ہے. میں آج تک پتر کچھ نہیں لایا. بس اتنا کرتا ہوں کہ یہ جو زائد آتی ہے نا تو باقی میں اس طرح شسترا آج تک الحمدللہ لایا. تو کوئی تھوڑا رنگ بھی کالا کالا ہی ہے تو پھر میں رکھ لی دے بڑی ہوں اگے رنگ کالا تو تم رکھ لی. شروع بڑا گسا آتا ہوں پھر مزہ آن لگ گیا. میں وہی انہوں واسطے مینوں گلاں ہوندیاں نے پھر مزہ آتا سی. ادھر بیاہ دی واری آئی جنہیں آنا حضرت انہیں ویک کے نہ وہ ٹر جانا. نہیں جی وہ رنگ بھی ویکو پکا ہے تو داڑھی بھی رکھی ہے. مینوں بڑا مزہ آنا. میں انہوں دی وجہ نہ ہو گئی انہوں دی وجہ نہ ہو مزہ ہی آ گیا. انہوں دی وجہ مینوں پھر میں بڑا مزہ لینا کر. سلیمان انہوں دی وجہ نہ ہو گئی سب کیوں مزہ آتا. نہیں پھپھو رشتہ دے گی کوئی نہیں. کئی پھپھو دیاں کڑیاں اس داڑھی دے اقبال تے واریاں نہیں. خالہ رشتہ دے گی کوئی ایشو نہیں. تیرے دے اقبال تے ایہو جیاں خالہ دیاں کئی واریاں. اس طرح نہ کرو. اور دوسری ایک اور گل ہو ہی نہیں سکتا کوئی رشتہ نہ دے. 2 نفل 100 واری درود شریف انہوں دی بارگاہ چ تحفہ نال روحانی چٹھی. ہوئے پاک اسی داڑھی رکھاں گے سانوں کوئی رشتہ بھی نہیں دے گا. تے پتر سیرے بوہ نہ کھڑ کے میں جرمدار تے پتر جے تیرے ہی دل چ چور ہوئے تے پھر اسی کی کریے. ایسے پتر سونی کر ککھ رکھ لے ککھ رہ جائے گا. پتر آپ کی تو ساری توجہ اس وقت دنیا داری کی طرف ہے. ٹریکٹر ٹرالیاں کٹے وچھے مربے قلعے سب دھیان اندر ہے. اللہ کی قسم سوچ کے بھی جان جاتی ہے کہ کل پتر بے داڑیاں منہ لے کے انہوں نے سامنے جانا کیویں جان جاتی ہے سوچ کے. دیکھو نا جنہوں عقیدہ ہمارا حیات کا ہی ہے. نبی علیہ السلام اپنے مزار مبارک میں زندہ ہے لیکن ہم نے اس عقیدے کو خود پہ طاری کیا. اس لیے حضرت اتنے جا کے کسی نے کھ نہیں. لوگوں نے موبائل کھڈے ہوں کنڈ کڑ کر کے سیلفیاں پہ بنا ہیں. لیکن جنہوں پتا سی وہ کی کہتے ہیں شرم حسیاں سے سامنے جایا نہیں جاتا. میر علی شاہ دا پوترا میر علی شاہ دا پوترا چھوٹا نا نہیں کوئی. کیا کہتے ہیں شرم عیسیاں سے سامنے جایا نہیں جاتا. یہ بھی کیا کم ہے کہ تیرے شہر میں آئے ہوئے ہیں. ایسے پتر سونی کر کے میرے بچے ہو کاکے ہو میرے ویرو میرے بھائیو سونی کر کے باجی کچھ بھی نہیں ہوندا. ستے خیران کچھ بھی نہیں ہوندا. وفتا بھابی ہوری غصے چ رہن گے ٹھیک ہو جائے. لیکن پتر جو ناراض ہو گئے تو پھر رہنا ککھ نہیں. پھر ککھ نہیں جی پتر پلے رہنا. جب رب ناراض ہو گیا تو پلے پھر ککھ نہیں جی رہنا. کس لیے تو سارا کام خراب ہو گیا. کہ میاں محمد بخش کیا فرماتے ہیں آپ فرماتے ہیں چلو ٹھیک ہے جی کچھ بھی نہیں ہو سکتی خیران. میاں محمد بخش رحمۃ اللہ تعالی کیا فرماتے ہیں اللہ پھر میاں سب کیا کہتے ہیں جے او بیلی سب جگ بیلی
पुत्रा याद रख, जे तेरी बुढ़ी वसन डई ना तेरी किसी क्वालिटी नहीं वसन डई, वो वसाया वसन डई। सही मैं कह रहा, तेरी किसी क्वालिटी नाल वसन वो फजल ना वसती पई। जे ओ बेली सब जग बेली, ध्यान बेली बेली। जे ओ बेली सब जग बेली, ध्यान बेली बेली। पुत्र असीं अज एडे कमजोर ईमान वाले ਜਿਹੜੇ ਇਟਲੀ ਤੇ ਸਪੇਨ ਤੇ ਜਰਮਨੀ ਜਾਣ ਲਈ ਦਾੜੀਆਂ ਲਵਾ ਛੱਡਨੇ ਆ, ਉਹ ਵੇਖ ਲਾ ਉਧਰ ਸਿੱਖਾਂ ਨੂੰ ਐਡੇ ਪੱਕੇ ਨੇ ਆਪਣੇ ਗੁਰੂ ਤੇ, ਦਾੜੀ ਤੇ ਪੱਗ ਦੇ ਨਾਲ ਜਾਣ ਦੇ। ਮੈਂ ਨਹੀਂ ਅਜੇ ਤੱਕ ਉਹ ਸਿੱਖ ਸੁਣਿਆ ਜਿਹਨੇ ਕੈਨੇਡਾ ਤੇ ਜਰਮਨੀ ਤੇ ਸਪੇਨ ਤੇ ਇਟਲੀ ਤੇ UK ਜਾਣ ਲਈ ਦਾੜੀਆਂ ਪੱਗ ਲਾਈ ਹੋਏ। ਇਹ ਅਸੀਂ ਐਡੇ ਕੱਚਿਆਂ ਈਮਾਨਾਂ ਵਾਲੇ, ਤੇ ਅਸੀਂ ਐਡੇ ਕੱਚੇ। ਮੈਂ ਨਹੀਂ ਦੱਸਾਂ ਸੁਣਿਆ ਨਹੀਂ ਆਈ मर जान हजरत नालों आन एडे अपने गुरु ते। जे ओ बेली सब जग बेली, जे ओ बेली सब जग बेली, ध्यान बेली बेली। बेली बना सोनी करके, पता नहीं केड़े वेले जी बुलावा है। आज सारे पुत्र नियत करके जाओ, केड़े वेले बुलावा है। खुदा ना खास्ता पुत्र दाढ़ी तो बगैर मर गए, की पल्ले रह जाए। अच्छा मैं चलो रहन दे, गल बात जानी। जे ओ बेली सब जग बेली, ध्यान बेली बेली। ये मियाँ मोहम्मद बख्श रहमतुल्लाह। यार गुजरान से कमाल ही शायद, गुजरा में चला ने कमाल ही है, लेकिन पता नहीं गुजर के पीछे टुर पे। मैं सब कहना हूं गुजरा कहना हो गुजरो चदरा वापस करके मोहम्मद बख्श अली फकीरी ले लो। चदरा ने कक्क नहीं दिता सानू, एवं झूठे चौधरी। सही है साहब, जी गल मेरी बरादरी है जी, मैं कानू खुशामद करा, मैं नहीं दूर कोई खुशामद करना। मैं कहना ना गुजरो चदरा वापस दे के ना मोहम्मद बख्श अली फकीरी ले लो। मोहम्मद बख्श अली फकीरी ले ली इधर कख नहीं। दूसरा फिर गुजरा चौधरी रहमत अली, या फिर चौधरी रहमत अली वाला गुजर बन, अभी वो भी कोई नहीं बने। पाकिस्तान का ना तजवीज़ किया, बाकी है जेड़े मेरे वर्गे या मोहम्मद बख्श वाले गुजर तो या चौधरी, तीजा ना बनी दो ही ऑप्शन जे तुहाडे, या मोहम्मद बख्श वाले तो फिर या चौधरी रहमत अली। पाकिस्तान का मुहिब, पाकिस्तान का वफादार है, तीजा नहीं है, दो ही ऑप्शन है। बड़ा कमाल ही मोहम्मद बख्श हजरत, बड़ी हजरत कदी देर इस बरादरी च वलायत रही है। 40,000 वली ते हजरत गुजरा सिर्फ कश्मीर च आए ने, इन्नी देर विलायत है इस बरादरी विच। लेकिन फिर जिन्हों का ही नाल लाया ना चे वाओ, फिर कहो कर दी फिर क्योंकि तेरे जिद है ना, चौधरी और फकीरी जिद ने एक दूजे की। जिथे फकीरी होएगी चौधरी नहीं होएगा, जिथे चौधरी होएगी उथे फकीरी। 40,000 वली इस बरादरी में सिर्फ कश्मीर में आए हैं हजरत। मैं पंजाब का तो ना ही नहीं लिया, जी कोई KPK का तो मैं ना ही नहीं लिया, उसे किन्ने किन्ने हो गुजरे। लेकिन फिर जिन्हों यह आया ना नाल
پھر کیا پھر کھوکتا ہے ایسے پتر گجرا دو پتر دو کس گجر تیسرا نہیں آپشن ہی نہیں ایک محمد بخش والا گجر تو دوسرا چودھری رحمت علی والا دویاں چ جڑا مرضی بن جو جی رحمت علی والا گجر ہو کے چودھری ہو تو پھر تاری چدرا سانو بھی قبول ہے اسی بھی تمہیں چودھری آخری باقی ہے دو حضرت یہاں محمد بخش تو یہاں چودھری تو محمد بخش رحمت اللہ تعالی علیہ بڑا سونا کلام لکھا ہے پہلے حضرت اکثر پیشتر اس طرح کے اشعار کا پتہ ہے لیکن اس شعر کے پیچھے وجہ کیا ہے ابو کہ تحقیق کا دور ہے اگو پی ایچ ڈی ہوئی ایم فل ہوئے تحقیق ہوئی تھیسز لکھے گئے مقالے لکھے گئے پھر بڑیاں بڑیاں گلاں کھلیاں تو میرے ایک دوست ہیں تو حضرت انہوں نے بھی پی ایچ ڈی ماشاء اللہ کی ہے سیف الملوک بڑی بندے نے تحقیق کی ہے وہ جو انہوں نے اپنے ہاتھ اب کتاب چھپ رہی ہے ان کی تقریباً چھپنے کے قریب ہے تو انہوں نے وہ جو ہاتھ سے لکھا نا سارا کچھ اس کی فوٹو کاپی انہوں نے مجھے بھیجی ہے تو پھر میں نے پڑھا بڑا مزہ آیا حضرت تو وہ اس میں حضرت نے بڑا 12 شعر لکھے جی میاں صاحب نے رحمت اللہ میں 12 تو نہیں پڑھ سکاں گا 11 کا ترجمہ تے آخری پڑھ کے تے گل بھی مکائی ہے کمال حضرت جی میاں محمد بخش صاحب نے کی کمال میاں محمد بخش رحمت اللہ تعالی نے وہ میاں صاحب حضرت بیٹھے درخت کے نیچے ذکر الہی کر رہے تھے اور ساتھ ایک درخت تھا جس پہ فاختہ نے کگی نے انڈے دے رکھے تھے وہ شکاری آ گیا اس کی نظر کگی پہ پڑی اس نے کگی دیکھ کے کہا لے بھائی رات دا لنگر تے ہو گیا اس نے حضرت اپنے ترک سے تیر نکالا کمان پہ چڑھایا کگی کا نشانہ لیا اس سے پہلے کہ تیر کمان سے نکلتا وہ کہ ابھی اس کی آئی نہیں تھی تو اس کے اندر جو قدرتی سسٹم لگا تھا نا وہ آن ہو گیا اور خطرہ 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 کی آوازیں کگی نے اکھاں کھولیاں شکاری تیر نکلنے والا انہیں ڈاری پری تے درخت چو باہر یہ شعروں کا ترجمہ ہے جدو اڑ کے تھوڑا جہا اتنے گئی نا تو ویکھیا تو اتنے ایک باز بھی چکر کٹتا ہے وہ نظر انہیں بھی کگی تے لائی کہ جڑے ویلے دانا لین نکلے میں جھپٹا باز بھی اس پہ لیکن کیونکہ ابھی زیادہ اوپر نہیں گئی تھی اس لیے درخت میں واپس اور آ کے کیا کیا جو آپ اور میں چھوڑ چکے ہیں اپنے اللہ کو پکارا اور عرض کرتی ہے رب کریم شعر اندر ترجمہ سنیا تو جو چاہیں کر سکنا ہے آگے سے جواب کگیے کی چاہنی ہے ساڈے کو رب کریم دو موتاں جو پھس نہیں ہے جے نہ اڈاں شکاری اتھوں مراں جے اڈاں تے باز اتھوں مراں عرضی ہے وے اینا دو موتاں تو بچا سکنا ہے پھر جواب کگیے اے دو کی شے نے سارا زمانہ بھی مارن آ جائے اسی بچانا ہے تے بچا لینا سارا زمانہ بھی مارن آ جائے جیسی بچانا ہوئے تے اسی بچا لے تو کھلو تو ویک ساڑے رنگ کگی جم کے کھلو گی شکاری بڑا رنگ انہیں کہا چنگی پلی اڑی سی پھر واپس آ گئی انہیں کہا لگتا ہے انہیں دی موت واپس جائے لیکن اس کو پتہ نہیں تھا موت اس کی نہیں موت میری آئی ہے وہ کہ کوئی لاکھ برا چاہے تو کیا ہوتا ہے وہی ہوتا ہے جو منظور خدا ہوتا ہے کگی جم کے کھلو گی تیر پہلے چڑھیا سی کمان تھی پھر چکیا نشانہ لیا غصہ بھی بڑا سی ایت کی پورے زور نال تند کھچ کے کگی دا نشانہ لے کے انہیں چھڑیا تیر حضرت فائر گن سے کیا جائے یا تیر کمان سے نکالا جائے دونوں وہ کمان میں اور وہ گولی کی نلی میں کچھ وقت اللہ وہ ہوتا وقت انتہائی قلیل ہے بس وہی وقت جو تیر نے کمان میں گزارنا تھا کیونکہ کمان کگی کے نشانے پہ تھی تیر کگی کے نشانے پہ تھا اور پورا نشانہ لے کے چھوڑا گیا لیکن ہوا کیا اس سے پہلے کہ تیر کمان سے نکلتا حکم الہی سے آ کے سانپ نے شکاری کے پاؤں پہ ڈسا جب اس نے ڈسا تو درد ہوئی
दर्द होने की वजह से जिस्म में झटके की कैफियत बनी, और वो हाथ जो कुकी के निशाने पे था, झटका लगने की वजह से हाथ ऊपर को और तीर ऊपर को निकला और जाके बाज को लगा। वो तीर लगने से मर गया, वो सांप के डसने से मर गया। दो गड़प करके जमीन ते डिगे, कुकी उथे दी उथे टाण ते बैठी है और मियाँ साहब बैठे देख रहे हैं। फिर मियाँ साहब ने आखिरी शेर लिखिया 12वां, की कहते ने, कुगी रही अथां खलोती, कुगी रही अथां खलोती। ये हजरत कहते हैं हर 35 किलोमीटर के बाद बोली थोड़ी सी चेंज होती है, कुछ लफ्ज लहजा थोड़ा जहा। मैं हजरत अगर अपने सियालकोटी लहजे च बोला ना, मसलन मेरा कोई दोस्त आ जाए तो मैं फोन करके पूछांगा कितने में, वो मैं कहे जी मैं समुद्री बाईपास दी, तो मैंने अपने सियालकोटी लहजे च की कहूँगा, उत्थे ही रही, उत्थे ही रही। मैं बस पहुंचे उत्थे ट्रैवल करदा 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 जो पहुंचे ना उत्थे थोड़ा जिहा बदल गया, तो फिर उत्थे की बन गया अथां, उत्थे की बन गया अथां। तो मियाँ साहब क्या कह रहे हैं, कुगी रही अथां खलोती, जिन्हें दो मारन आए ने वो उत्ते ही खलोती है। मौत को मौत आ गई है, मौत को छोटी जी कुगी, तगड़ा बाज तगड़ा शिकारी, मौत को मौत। कुगी रही अथां खलोती, चंगी भली नरोई, मारन वाले मोए मुहम्मद मर्जी रब दी होई है। मारन वाले मोए मर्जी रब दी, पुत्र मर्जी रब दी होनी है। और मैं अक्सर कहना वा, मेरा अल्लाह मेरे दिल च शफकत करता है। मैं अक्सर हजरत कहना कि असी वो कुश्ती लड़न रहे हैं कि जिदा एंड है कि मैं टहना है, एदा एंड मैं तय वे एंड ए वाली कुश्ती ने कि ओ पहलवान जीतेगा या ओ पहलवान जीते, ए पहलवान रहेगा या ए पहलवान रहेगा, ओ पहलवान टहेगा या ए पहलवान टहे नहीं। इस कुश्ती का एंड तय, और एंड की है कि सुलेमान ने एंड उते एंड उते कि मियाँ साहब कहते हैं, बड़े बड़े असां टैंदे वेखे, ए पहलवान ने एंड ते, इस पहलवान ने एंड ते, इस पहलवान ने एंड ते, जिन्ने पहलवान बैठे ने इन्होंने एंड ते टहना। इस कुश्ती का एंड तय भी है, वो ऐ नहीं पता 70 ते टहना है, 65 ते टहना है, 60 ते टहना है, 57 ते टहना है, 55 ते टहना है कि 50 ते टहना है, लेकिन एंड होना है कि टहना। आओ जी अज पै जी, क्योंकि जो उन्होंने ढाया तो फिर मुल पैना, आप ही ढह जाएंगे तो मुल रह जाने। क्योंकि मियाँ साहब कहते हैं, जिसने ऊंचा नाम रखाया ते चूल्हे दे विच सड़िया, एवं जिसने ऊंचा नाम रखाया चूल्हे दे विच सड़िया। उच्चा ना होता है, उच्चा ना सुभान रब्बियल आला, सुभान रब्बियल आली। उच्चा ना, उच्चा ना ਉਹਦੇ महबूब ਦਾ, उच्चा ना अहले बैते पाक ਦਾ, उच्चा ना महबूब ਦੀਆਂ ਚਾਰਾਂ ਯਾਰਾਂ ਦਾ। मैं कि तू चे हो गए एवं तक हुजूर, जिसने उच्चा नाम रखाया चूल्हे दे विच सड़िया, नीवा हो के लंग मुहम्मद ते लंग जावेगा अड़िया है। नीवा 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 हो के नीवा। देखो जी
कुर्बान जावा होए मियाँ साहब ने खीर ही कर छड़ी। शायद हजरत को इन्ना नीवा होया होए, कोई इन्ना नीवा, क्योंकि हजरतों ने चदरा दे के फकीरी लई। मियाँ साहब भी गुजर ही जाने, सवाल गुजर सन, लेकिन की कीता, फकीरी लई है। की लई जी? तो फिर फकीरी लैके अर्ज की कर दे, एक बूली कुत्ते, एक पिस्ते कुत्ते ते मैवा अख नूट कतूरा। वो आए हैं हजरत ना नीवा थले, वो आए हैं ना नीवा, मैं ये मैं वो, मेरे बड़े इंज, मेरे बड़े ओ। मियां साहब की एक बूली कुत्ते, एक पिस्ते कुत्ते ते मैवा अख नूट कतूरा, फिर तेरे दर आन खलोता पा अपने करम दा टूरा। फरमाया मोहम्मद बख्श साडे लई एडा नीवा है, तू अपने आप को साडे लई अख नूट कतूरा कहने है, फिर वे असी तेनू की बनावांगे। फिर उन्होंने आरफे खड़ी बना छड़िया, फिर उन्होंने रूमीए कश्मीर बना छड़िया। मियां साहब ने खुद तो नहीं कहा अपने आप को आरफे खड़ी, उन्हें फिर दिलों च पाया। फरमाया साडा मोहम्मद बख्श फकीर बन गया है, साडे लिए नीवा है, आरफे खड़ी रूमी कश्मीर। जिसने उच्चा नाम रखाया, चुल्हे दे विच सड़िया, नीवा हो के लंग मुहम्मद ते लंग जावेगा अड़िया। नीवा अल्लाह का जिक्र, दुरूद पाक, 5 वक्त दी नमाज, आजिज़ी, मिस्कीनी, लेकिन दलेरी। मुतकब्बिर नहीं होना, लेकिन दलेर होना पता। मुतकब्बिर और चीज़ है, दलेर मुतकब्बिर नहीं होना, दलेर होना है। अल्लाह आप सबको सलामत व बाकरामत रखे। पता है भी लड़ियाँ ते हो भी लड़े। नमाज 5 स्पेशल जो नमाजी बैठे हैं हज़रत साहब, आपे भी नमाज अपने बच्चियां, आपे भी नमाज अपने बच्चियां कोई दवो। असी अपने बच्चियां कुछ नहीं दिता, स्कूल दाखिल करा छड़िया, मैकडोनल्ड लै गए, KFC लै गए, दिता ना बेचारियां गरीबां नूं, ना नमाज दी, ना जिक्र दिता, ना दरूद दिता, कुछ है कुछ। मैं इत्थे दा ते नहीं मैनूं पता, सियालकोट जाए साडे कोल जुम्मे वाले दिन लोग ना बच्चियां नूं जुम्मे च लैके आंदे ने, अहबाब आए ने, काके ने जुम्मे च, अल्लाह ने सोहनी रौनक दी, तो लोग बच्चियां नूं लैके आंदे ने जुम्मे च, दम करवाउंदे। सुनो मैं दा की दम करा, दम की करना है? सब जरा को दम करो, की होया भाई? असा मोबाइल नहीं छड्डदा, मोबाइल बगैर रहिंदा ही नहीं। लवो तो जमीन ते विलन लख पैंदा, रोटी भी इंज खांदा है, इन्हें मोबाइल फड़िया हुंदा है, तो मां मूँह च बुरकियां पांदी, रात नूं सौंदा भी मोबाइल, वा उदों जान छुटनी जिहड़े वेले इन्हें अखां भी खराब होण लई दी ने, जिहड़े अखां ते बाल ने वो भी टेढ़े होने शुरू हो गए। कुदरत दम करो, मोबाइल छड़ छड़। मैं किहड़ा दम करां? मोबाइल छड़ाने वाला दम कित्थों आया? मोबाइल छड़ाने वाला दम आया कोई नहीं। मैंने फिर कभी किसी बच्चे को दम किया भी नहीं। मैं बच्चे को कहना पुत्र साइड ते हो, भाजी तुसी आओ, अबू जी दम तुहाडा बनदा है, क्योंकि बीमारी बच्चे नूं अबू जी को लगी, अम्मी होरां को। बीमारी बच्चे नूं अबू जी ते अम्मी जी तो लगी है, इन्हां दोयां दा दम बनदा है, क्योंकि बच्चे का दोवें ने रल के दम कढ़िया है। क्योंकि हकीकत बात है, ठीक है हजरत बच्चे हसदे ने, फिर
कोई नहीं, ये कौम ताई इतने पहुंची है। मुझे पहले गुस्सा आता था, मैं आपको पता है अक्सर क्लिपा में तकरीर छोड़ के चला जाता था, मैं कहना तू ये गुआ संडे दे मैं चलना हूँ। मैंने पता है रहता बेचारी कौम है ही नहीं ना, फिर संडे ने फिर इस दिन तरबियत ही नहीं बेचारों की हुई। ख्वाबों ख्यालों की दुनिया में रहने वाले ये लोग हैं। साढ़े चलो भाई नकीब नाल बैठा गुस्सा कर देगा, ख्वाबों ख्यालों की दुनिया च रही है कौम। इसलिए पहले गुस्सा आता था मुझे, अब नहीं आता। अब कहता नहीं यार गुस्सा तू सुलेमान खान गुस्सा करके उठ के टुर चलना बेशर्मा बेगैरता, तेरा काम तरबियत करना, इनके अंदर एहसास पैदा कर। क्यों संडे दे एक वसन वाली गल है। देखो ना हजरत, हम इतने पीछे हैं, अज तक हजरत सानू रोटी खाने का तरीका नहीं आया। किवें खाने ब्याह उत्ते रोटी है तो पकड़ा पकिया मगरू की उही मुर्गा जो घर कई बारी खाता। सानू अज तक रोटी खाने का तरीका ब्याह तो हजरत असीं इंज रोटी खाने जिवें 10 साल बाद सानू किसी ने जेलों छड्डिया तो वो रोटी लभन लगी है। प्लेट भर लांगे, अपने ते रोड़ लांगे, लोगों ते रोड़ लांगे। अज तक सानू रोटी खाने का तरीका भी नहीं है। सानू गड्डी नहीं पार्क करनी आती। असी अज भी कोल 10वें के खत्म तो बाद केले दे, अंब दे, खखड़ी दे ते दुआने दे छिलके मस्जिद सुट के जाने हैं। इनकी बातों का गुस्सा करना है। मैं आखिरी हजरत तो फैसलाबाद वाली महफिल च गुस्सा किया, लेकिन मैं घर जाके अपने आप में बड़िया जुतियां मारियां। मैं तू की हर महफिल च गुस्सा करके टुर जाना, बड़ा सूफी बने फलाना फलाना स्कॉलर बने, क्यों गुस्सा करना? अल्लाह के बंदे उम्मत है, नबी पाक की तरबियत कर। तू गुस्सा करके उठ के मुंह चुक के टुर पैना, फिर उन्हें गुजर होने कुछ भी नहीं है। इन बेचारों को बताया ही नहीं आज तक किसी ने कुछ भी। गड्डी नहीं इन्होंने पार्क करनी आती है। सानू नहीं कुछ भी नहीं आता। 75 साल हो गए हजरत, 75 साल अं यही कहने लंघा छड़े, सोना आया ते सज गए ने। तो वो जी गली सजी वो एक दुकान है, तो उस दुकान से दुध सारा ही कैमिकल वाला। भाजी गल गलत नहीं, उस गली में दुकान है, वो दुध सारा गली बाजार सजे है ना, उस बाजार च एक करियाने की दुकान है जिद एक शह भी एक नंबर नहीं है हजरत। मैं हजरत उस दिन मेरे उस सर पे ना इधर शेयर फाल का हो गया, क्योंकि सिर ते पग रही है, पसीना बड़ा आंदा, वाल चढ़न लग पे। मैं डॉक्टर को गया, उन्हें को साबुन ते शैंपू लेके दिता। तो मैं गया दुकान ते, मैं भी बच्चे प्यार वाले शुगल ना मैं क्या चढ़े, मैं वेखी 2 नंबर नहीं। उन्हें मजाक नहीं किया, मैं सीरीयस कहने लगा। कहता हजरत साहब 2 नंबर भी लभ जे तो गनीमत जानी, हूँ तो 6-7 नंबर चलन डे है। हूँ तो 6-7 नंबर, क्योंकि हजरत जी 6 का नंबर जिन्ना थले जाएगा मार्जिन उन्ना बढ़ेगा। और असी करन डे हजरत, गली तो दुकान असी भी सजाई है, क्योंकि मार्जिन जिन्ना थले जाएगा उन्ना नंबर। और दुकानदार को पता है कि मेरा साबन बेचन डे अलग से 2 नंबर नहीं 7 नंबर है। दुकानदार को पता है जो मैं पेंटिंग सनसिल्क हैड एंड शोल्डर रखे है 2 नंबर भी नहीं है 5 नंबर है। और उन्होंने पता है जिन्हें जिन्हें यूज करना है वो वालों का सत्यानाश से बेड़ा गर्क होना है रखे। क्योंकि 75 साल असी यही कह के गुजार छड़े, सोना आया गली, अपने आप को सजाया कोई नहीं, अपने आप को सजाया। मैं पीछे भी क्या किया हजरत साहब, मैं गल खत्म कर लगा। मतलब पता नहीं मेरी तकरीर तुहानू पसंद आई नहीं आई, मनो इशू कोई नहीं। मैं आखिरी गल करके गल खत्म कर। इस कदर असी रही गई कौम, एवं नहीं पासपोर्ट 100वें नंबर से आ गया। क्योंकि वक्री गल है जी असी वो हाँ कि नहीं भी जुतियां मारो, लेकिन मतलब जुतियां मारने वाले वधा लो, असी वो लोग। इसलिए आप जो आगे से हंस रहे हैं ना, मैं कई बार तकरीर छोड़ के चला गया, बंदा अगों से मैं उठ के टुर गया। लेकिन नहीं, क्योंकि तरस आता है मुझे खुद पे भी और अपनी कौम पे भी।
इन्हां बेचारियां नूं किसी ने दस्सिया ही कख, इन्हां नूं किसी ने दस्सिया ही हज़रत साहब कख नहीं बचिया। लेकिन साडे स्टेज हज़रत उम्मे माबद ते लीमा दियां बकरियां तो अगे गए, साडे स्टेज उम्मे माबद और हलीमा बाग दियां बकरियां तो अगे गए, उत्थे खलोते कोई तां ही तो हज़रत ने बेचारियां दा हाल है। मिलाद मनाने वाली कौम है तो एक क्लास कौम होनी चाहिए थी, लेकिन क्योंकि हुआ ही कुछ नहीं। ठुमके लगे, टप्पे पड़े गए, माइये पड़े गए, कभी सज्जा हथ चुक लो, कभी खब्बा चुक लो, कभी इंज हो जाओ, कभी इंज हो जाओ, कुछ तो लिखा जी इमाम अहमद बिन हम्बल, इमाम अहमद बिन हम्बल के पास दो बच्चियां आ गई, आके अर्ज करती हूँ हज़रत मसला पूछना है। और मैं पूछो हज़रत असी अपने घर ना खड्डियां लाइया ने ते रात नूं असी अपने घर ना कपड़ा बनाने ते बाज़ दफ़ा ऐसा होंदा है कि दीवे चों तेल मुक जांदा ते तेल हुंदा भी नहीं दीवे च पाउण लई, फिर असी की करनियां वा, असी खड्डियां वेड़े लैनियां ते फिर असी चंद दी रोशनी च खड्डियां रख के ते कपड़ा बनानियां। पर मैं मसला की हज़रत मसला है कि जिहड़ा कपड़ा दीवे की रोशनी च बनता वो ठीक होंदा, तंद सीधी जाती है, गंढ ठीक लगती है, लेकिन जिहड़ा कपड़ा चंद की रोशनी च बनता है तंद सीधी जाती क्योंकि रोशनी घट होंदी है तो कपड़ा ठीक। मसला सिर्फ है पूछना सी कि तू बाजार कपड़ा वेचन भेजीए तो दस के भेजीए करिए ए दीवे की रोशनी च बनया तो चंद की रोशनी च बनया है। लेकिन इत्थे की है दुकानदार नूं पता है कि शैंपू 7 नंबर है, जिन्हें जिन्हें अपने सिर ते लाना है वालों का बेड़ा बीबियां गंजियां कर छड़ियां करते हैं। मैं सही कह रहा, बहुत ज्यादा इशू है इधर औरतों के सरों पे बाल नहीं, वजह 6 नंबर 4 नंबर 5 नंबर शैंपू ते साबण है। दुकानदार नूं पता है, उन्होंने पता है जी मैं कोक रखी वो कोक दे 1 नंबर हज़रत जी सिस्टम का बेड़ा गर्क कर दी, जिन्हें पीनी 6 नंबर है, जिन्हें पीनी 6 नंबर है, जी बनी हज़रत तांदरा वाले दी फलानी पैली बेचे हज़रत। लेकिन कोई इंसानियत प्यांडे दे असीं लोगों को सिर्फ अपने थोड़े जे वध पैसे वास्ते 1 नंबर कंपनी को नहीं लई, 2 नंबर 6 नंबर 4 नंबर। अल्लाह की मखलूक दे गुर्दे खराब, अल्लाह की मखलूक दे जिगर खराब कर चुके सिर्फ थोड़ी सारी। हजरत इमाम अहमद बिन हम्बल रो पड़े, हैरान हो गए, ये बच्चियां की मसला पूछ रही है मेरे को। और मैं मसला मुकम्मल पूछो है कहा हजरत बाज़ दफा इस तरह भी होता है दिया बुझ जाता है, या तो ऊपर बादल होते हैं, या कमरी महीने का आखिर चल रहा होता है, या इब्तदा होती है, चांद छोटा होता है, उसमें इतनी रोशनी नहीं होती कि उसमें कपड़ा बनाया। फिर असी की करनी है अपनी खड्डियां चुक के ना तो मसाया की कंध कर लै जानी, तो जो उन्होंने दीवा बालिया होंगे ना अपने घर, असी फिर वही रोशनी च कपड़ा बनानी है। लेकिन क्योंकि दीवा उन्होंने साढ़े वास्ते बालिया नहीं, असी उन्होंने को इजाजत भी लई नहीं कि जी असी यदि रोशनी च कपड़ा बना लईए, असी उन्होंने को बगैर पुछिया ही बनानी। हजरत किते वो कपड़ा बनाना चोरी च शुमार तो नहीं होएगा। लोग पूछा दियो वो कुड़ियो वो किदे घरों आईया, वो बच्चियां कहन लगियां सी बिशरे हाफी दे घरों आईया। फरमाया इतना तकवा उस अल्लाह दे वली दे घर ही हो सकता है।